हालेलुया, प्रेज गॉड। कलाम मुकद्दस का यह हिस्सा जो आज हमारे सामने तिलावत किया गया है, जिस दौर से गुज़श्ता हम सीख रहे थे, गौर कर रहे थे, कलीसिया तफरकात में बटी हुई है, मुख्तलिफ गिरोहों में, मुख्तलिफ ग्रुप्स में बटी हुई है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह यह है कि यहां पर लोगों के अलग अलग फलसफे हैं। बहुत सारे लोग इन फिलॉसफीज की वजह से, फलसफों की वजह से आपस में बटे हुए थे। रूमी लोग, जो ग्रेको रोमन कल्चर था, यानी जो यूनानियों और रूमियों का मुश्तरका कल्चर या सकाफत थी, इसमें लोग खास तौर पर फलसफे पर बड़ा एतकाद करते, ईमान रखते थे। आज भी अगर कोई फलसफे का, फिलॉसफी का स्टूडेंट है तो वो इस बात को बड़ी आसानी से समझ सकता है कि हर फलसफे की जो रूट्स हैं वो आपको रूमी और यूनानी कल्चर से मिलेंगी, कि इन फलसफों की बुनियाद जो है वो उन लोगों ने रखी थी। बहरहाल जब लोगों ने मसीह को कबूल किया, मसीह की कलीसिया में शामिल हुए, तो बहुत सारे लोग अपने फलसफों पर चल रहे थे और हर कोई कहता था कि मैं उस फलसफे का मसीही हूं, मैं इस फलसफे का मसीही हूं, मेरा अकीदा फलां है, मेरा अकीदा फलां है। इस एतबार से मसीह को लोगों ने बांट दिया, तकसीम किया हुआ था। फलसफे का जो मतलब है, बड़ी आसानी के साथ, कि फलसफा है क्या चीज, इसका मतलब है इंसानी हिकमत या इंसानी सोच। इंसानी हिकमत या इंसानी सोच। कलाम मुकद्दस के इस हिस्से में जो 11वीं आयत हमारे सामने तिलावत की गई है, 17वीं आयत जो तिलावत की गई, अगर दोबारा इसको तिलावत करें, लिखा है, क्योंकि मसीह ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा बल्कि खुशखबरी सुनाने को, और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं, कलाम की हिकमत से नहीं। यहां जो इस बात के लिए यूनानी मतन इस्तेमाल किया गया है, इसके लिए सोफिया लोगो इस्तेमाल हुआ है, और इसका मतलब है इंसानी हिकमत। क्या मतलब है? मुकद्दस पौलुस कह रहे हैं कि मुझे बुलाया इसलिए गया है कि मैं इंजील को सुनाऊं, खुशखबरी को सुनाऊं, मैं मसीह की सलीब का पैगाम दूं, लेकिन मुझे इसलिए नहीं बुलाया गया कि मैं इंसानी हिकमत के तहत या किसी फलसफे के तहत ये तालीम जो है ये लोगों को दूं, क्योंकि मुझे इसलिए बुलाया गया है ताकि मैं फकत इन फलसफों से, इंसानी हिकमत से, इंसानी अकल से, जो ऊपर तालीम है, यानी खुदा की तालीम है, खुदा के कलाम की तालीम जो है, इसे खूबसूरती के साथ तुम्हारे सामने पेश करूं। और इस बात के लिए मुकद्दस पौलुस रसूल ने बड़े जबरदस्त अल्फाज का इस्तेमाल किया है। यहां पर लिखा है, खुशखबरी सुनाने को भेजा, और वो भी कलाम की यानी फलसफे की हिकमत से नहीं, बल्कि इसलिए ऐसा नहीं करने दिया ताकि मसीह की सलीब की जो तासीर है वो खत्म ना हो जाए। इसका मतलब यह है कि अगर कोई पैगाम इंसानी हिकमत के साथ दिया जाता है, इंसानी फलसफे के साथ दिया जाता है, तो वो मसीह की सलीब के अगेंस्ट है, मद्दे मुकाबिल है, मुखालिफ है। सो इसलिए वो कलाम जो इंसानी हिकमत से मुबर्रा है और इंसानी हिकमत से, इंसानी फलसफे से अलग है, वो कलाम दरअसल मसीह की सलीब का पैगाम है। बहुत सारे लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को साबित करने के लिए और खुदा के कलाम को लोगों के सामने वाज़े करने के लिए
ایک طرف बाइबल मुकद्दस रख लेते हैं और एक तरफ एक और किताब भी रख लेते हैं। और हमारे यहां एक यहां पे बड़े मारूफ स्पीकर हैं, वो बाइबल मुकद्दस भी पढ़ेंगे और दूसरी किताब भी पढ़ते जाएंगे और बड़ी तालियां लोग बजाते जाते हैं। पता नहीं, मुझे इसमें समझ नहीं आती लोगों के तालियां बजाने की। एक बंदा सामने खड़ा होकर बाइबल मुकद्दस की तौहीन कर रहा है, बेइज्जती कर रहा है। बाइबल मुकद्दस को किसी के तस्दीक नामे की जरूरत नहीं है। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस को किसी की तस्दीक, किसी और किताब, कोई कहे हमारी रूहानी किताब, हमारी इल्हामी किताब, बाइबल मुकद्दस को किसी भी इल्हाम की जरूरत नहीं है। सो इसलिए खुदा का बंदा इस बात की तस्दीक कर रहा है कि मुझे बाइबल मुकद्दस को प्रीच करने के लिए, सुनाने के लिए किसी और फलसफे की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे लिए सबसे उत्तम जो कलाम है वो बाइबल मुकद्दस है। वो क्या है? बाइबल मुकद्दस है। इसलिए मैं इस बात पे हमेशा जोर देता हूं कि जो बात बाइबल मुकद्दस में तस्दीक नहीं होती, इसका मतलब है कि वो बात इल्हामी नहीं है। हमें दूसरी किताबों का सहारा लेकर कि जी ये बात देखें, यहां पे इसमें ये लिखा है, आपकी किताब में, फलां की किताब में भी यही लिखा है, हमें कोई जरूरत है इस बात को साबित करने? कोई माने ना माने, कोई माने या ना माने, लेकिन इस कलाम को कभी झुटलाया नहीं जा सकता है। हालेलुया। सो हमें इसलिए नहीं बुलाया गया कि हम जबरदस्ती किसी को मनाएं कि जी हम अपनी बात को साबित करने के लिए फलां किताब का हवाला देंगे, फलां किताब का हवाला देंगे। हरगिज ऐसा नहीं है। जो बात बाइबल मुकद्दस से कोई मानने को तैयार नहीं, इससे बड़ा मुस्तनद सोर्स हमारे पास कोई और नहीं है। हम कभी भी किसी और किताब का हवाला देकर किसी को मनाना नहीं चाहते, क्योंकि हमारे पास सबसे बड़ी जो हिकमत की किताब है वो सिर्फ और सिर्फ बाइबल मुकद्दस है। हालेलुया। सो हमें इस बात पे ईमान भी रखना है और ऐसे लोगों से जो हमें और जुबानें बोलकर मुतासर करने की कोशिश करते हैं, इनसे भी खबरदार रहना है, क्योंकि ये हमारी कौम को गुमराह करने में बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। हमारी कौम को बाइबल मुकद्दस से हटाकर दूसरी किताबों की तरफ ला रहे हैं और लोगों को ये बताते हैं कि यह भी इल्हामी है और फलां किताब भी इल्हामी है, जबकि बाइबल मुकद्दस का इसके अलावा किसी और किताब पे तकिया नहीं है, भरोसा नहीं है। आगे बढ़ेंगे 18वीं आयत में। 18वीं आयत बयान करती है क्योंकि सलीब का पैगाम, क्योंकि सलीब का पैगाम। अब वो अपनी बात बताने लगा है कि जो नहीं मानते या जो हमारी बाइबल मुकद्दस या इस तालीम को मानने के लिए तैयार नहीं हैं, उन्हें कभी भी आप दुनियावी तालीम, दुनियावी किताबों का हवाला देकर मना नहीं सकते। जो बंदा बाइबल से कायल नहीं होगा वो किसी और किताब से भी कायल नहीं होगा। सो ये बात याद रखें कि हम किसी को बातों से कायल नहीं कर सकते कि मैं आके अपने लंबे लंबे वाकयात बताता रहूं, मैं अपनी स्टोरीज बताता रहूं। इन चीजों से लोग कायल नहीं होंगे। अगर कोई बंदा कायल होगा, अगर किसी की जिंदगी में तब्दीली आएगी, तो वो सिर्फ और सिर्फ जिंदा कलाम की बदौलत आएगी। हालेलुया। और अगर मेरी दीगर बातों से कोई बदल भी गया, तो उसमें वो तब्दीली नहीं आएगी जो खुदा का कलाम तब्दीली देखना चाहता है। सो इसलिए हमारे पास जिंदगियां बदलने का, जिंदगियों को तब्दील करने का और जिंदगियों को खुदा के कलाम के मुताबिक ढालने का सिर्फ एक सोर्स है, और वो क्या है? बाइबल मुकद्दस है। इसलिए अपने घरानों में, अपनी जिंदगियों में, अपने बच्चों में खुदा के कलाम को अव्वलीन तरजीह दें, ताकि उनकी जिंदगियां बदलें। अपने तजर्बात से उनकी जिंदगियां बदलने की कोशिश ना करें, नहीं बदलेंगी। अपने जिंदगी के और वाकयात बयान करके उनकी जिंदगियों को मुतासर करने की कोशिश ना करें, कुछ असर नहीं होगा। अगर कोई चीज असर अंदाज होगी तो वो सिर्फ और सिर्फ खुदा का कलाम है। इसलिए खुदा के कलाम से लोगों को तालीम दें और सिखाएं। लिखा है सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो क्या है? बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की। सलीब का पैगाम उन लोगों के लिए बेवकूफी का पैगाम है जो गुनाह की दलदल में
जो मौत के साए की वादी में जिंदगी गुजार रहे हैं, उनके नजदीक सलीब का पैगाम जो है वो बेवकूफी है। वो समझे ये कौन सा कलाम है, मसीह ने सलीब उठाई, मसीह लानती बन गया, मसीह को मसलूब किया गया, मारा गया, दफन, ये कौन सी तालीम है? उनके नजदीक ये कोई बेवकूफी की तालीम है। मुकद्दस पौलुस कहते हैं कि ये बेवकूफी वो समझते हैं जो हलाक होने वाले हैं, जो तबाह होने वाले हैं। उनके नजदीक मसीह की सलीब का पैगाम जो है ये बेवकूफी है। लेकिन हम ईमान लाने वालों के नजदीक, हम जो सलीब के पैगाम को निजात का पैगाम कहते हैं, हम जो सलीब के पैगाम को कफारे का कलाम कहते हैं, हम जो सलीब के पैगाम को जिंदगी का कलाम कहते हैं, हमारे नजदीक ये क्या है? खुदा की कुदरत है। हालेलुया, ये खुदा की क्या है? कुदरत है। सो खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। और मैं इस बात पे गौर कर रहा था, सीख रहा था कि सलीब का पैगाम है क्या जो लोगों को बेवकूफी दिखाई देती या बेवकूफी का सा लगता है। सो इसमें मैंने चंद एक बातें, बहुत ज्यादा लिखी जा सकती हैं, लेकिन हमारे पास इतना वक्त नहीं होता कि हम इतनी डिटेल करें। चंद एक पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली बात, सलीब के पैगाम से मुराद मसीह मसलूब है या मसलूबियत का पैगाम है। सलीब के पैगाम से मुराद क्या है? मसलूबियत। ऐसा ही है कि मसीह क्या हुआ हमारे लिए? मसलूब हुआ। मसलूबियत की सजा रूमी गवर्नमेंट के मुताबिक, रूमी कानून के मुताबिक हर उस शख्स को दी जाती थी जो इंतहाई कोई बहुत बड़ा मुजरिम हो, कोई बहुत बड़ा गुनहगार हो, इतना गुनहगार के कोई और उसे सजा नहीं दी जा सकती। यानी बाकी सजाएं उसके लिए छोटी हैं, कमतर हैं, उसे इतनी ज्यादा घटिया तरीन सजा दी जाती थी अगर कोई बहुत बड़ा गुनहगार हो। इसलिए सलीब और सलीबी मौत जो है यहूदियों के नजदीक एक लानती मौत थी। क्या? एक लानती मौत। रूमियों के नजदीक ये घटिया तरीन, इससे घटिया कोई दुनिया की सजा नहीं है कि किसी को सलीब दिया जाए, किसी को सलीब चढ़ा दिया जाए। और कलाम इस बात की तस्दीक करता है कि उस दौर में भी उसे शर्मिंदगी वाली मौत कहा गया है। कौन सी मौत? शर्मिंदगी वाली। अगर आप देखना चाहें, इब्रानियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 12वां बाब और इसकी दूसरी आयत, खुदा के जिंदगी बख्श पाक कलाम में इब्रानियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 12वां बाब और इसकी दूसरी आयत में लिखा है, और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें, जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी, शर्मिंदगी की परवाह न करके सलीब का दुख सहा। शर्मिंदगी की परवाह, इसका मतलब यह है कि ये जो सलीबी मौत है ये बड़ी शर्मिंदगी वाली मौत है। कौन सी है? शर्मिंदगी। यानी इससे बड़ी मौत दुनिया में, घटिया तरीन भयानक कोई लानती मौत इससे बड़ी नहीं है, जो कि मसीह ने किस लिए बर्दाश्त की? उस खुशी की खातिर। खुशी क्या है? कि खुदा बाप का और इंसान का मेल मिलाप हो जाएगा। खुदा बाप और इंसान का क्या हो जाएगा? मेल मिलाप हो जाएगा। इसके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने इस सलीबी मौत का भी इंतखाब किया अपने लिए। शरीफ लोग रूमी दौर में, जो आम शहरी, शरीफ शहरी कहलाते थे, सीनियर सिटीजन्स कहलाते थे, वो कभी भी अपनी जुबान से सलीब का नाम भी नहीं लेते थे। कभी भी अपनी जुबान से सलीब का नाम नहीं लेते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि यह कोई बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है कि अगर ये ऐसे ही है जैसे आजकल कोई गाली दे दी जाए। तो लोग जो उन दिनों में रूहानी, पारसा, पाकीज़ा थे, वो कभी अपनी जुबान से सलीब का नाम नहीं लेते थे, क्योंकि यह बड़ी गंदी और घिनौनी बात थी। यार ध्यान से सुने खुदा का कलाम।
رومی شہریوں کو یہ سزا نہیں دی جاتی تھی، رومی شہریوں کو یہ سزا نہیں دی جاتی تھی، اس لیے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ گھٹیا ترین سزا رومیوں کے لیے نہیں ہے، کیونکہ گورنمنٹ روم کی ہے، رومی لوگ یہاں پہ بستے ہیں، ان کو اتنی گھٹیا ترین سزا نہیں دی جا سکتی ہے، اس لیے یہ سزا جو تھی یہ عام ان لوگوں کو دی جاتی تھی جن کا تعلق جو ہے وہ غیر اقوام سے ہوتا تھا۔ یہ سزا غلاموں اور جنگی قیدیوں اور باغی لوگوں کو دی جاتی تھی، جنگی قیدیوں کو اور باغیوں کو، جو ملک کے باغی ہو جاتے تھے، جیسے زیلوتیس کا فرقہ تھا یہودیوں میں، بربا ان میں سے، یہ رومی لوگوں نے پکڑا ہوا تھا بربا کو، اس لیے کیونکہ اس کا تعلق جو تھا وہ زیلوتیس کے، اس وقت کی جو جہادی تنظیم تھی وہ زیلوتیس کی، یہودیوں کی بہت بڑی جہادی تنظیمیں دنیا میں کام کرتی رہی ہیں، رومی دور میں دنیا کی سب سے مضبوط ترین جہادی جو تنظیم تھی وہ یہودیوں کی تھی، اور اس کا نام اس وقت زیلوتیس تھا، اور یہ لوگ جو تھے یہ خاص طور پہ اپنی قوم کے لیے جنگ لڑا کرتے تھے، اور اس وقت یہ خاص طور پہ لوگوں کو قتل کیا کرتے، جیسے آج کل بم بلاسٹ کیے جاتے ہیں اور آج کل لوگوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، اسی طرح سے یہ یہودی جو تھے انہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی ہوئی تھی، ایک تنظیم بنائی تھی، جن میں سے بربا جو پکڑا گیا تھا، جس کو لوگوں کے لیے پلاطوس نے جب سوال کیا کہ بربا کو چھوڑ دوں یا تمہارے لیے یسوع مسیح کو چھوڑ دوں، تو انہوں نے کس کو مانگ لیا تھا؟ کیونکہ وہ جہادی تھا، انہیں پتا تھا کہ یہ ہماری قوم کے لیے لڑتا ہے، لڑائی کرتا ہے، صلیب پر اپنی جان دی، تو یہ جو ہلاک ہونے والے لوگ ہیں، جو جہنم میں چلے جانے والے لوگ ہیں، ان کو لگتا ہے یہ بڑی بیوقوفی والا کلام ہے، یہ بڑا عجیب سا کلام ہے، یہ عجیب سی ان کی انجیل ہے، یہ عجیب سا مسیح ہے، یہ عجیب سا ان کا خدا ہے کہ خدا آسمان سے اترا اور وہ مصلوب ہو گیا، اس نے اپنی جان دے دی۔ مقدس پولس کہہ رہے ہیں، مقدس پولس اس بات کو بیان کریں کہ صلیب کا یہ پیغام، یعنی مصلوبیت کا پیغام، ہلاک ہونے والوں کے نزدیک کیا ہے؟ بیوقوفی ہے۔ ہلاک ہونے والوں کے نزدیک کیا ہے؟ لیکن وہ کہتا کہ ہمیں مسیح نے اس بیوقوفی کے پیغام کے لیے کال کیا ہے، ہمیں اس لیے بلایا ہے کہ ہم یہ پیغام دنیا کو سنائیں اور بتائیں، اور اسی کو اس نے دنیا کی حکمت پر برتری دی ہے، ترجیح دی ہے اس بیوقوفی کے کلام کو، کیونکہ یہی نجات کا سوتا ہے، سورس ہے اور منبع ہے۔ پہلی بات، صلیب کا پیغام کیا ہے؟ صلیب کا پیغام مصلوبیت کا پیغام ہے۔ دوسری بات، صلیب کے پیغام سے مراد مسیح کی رضا کارانہ قربانی ہے، مسیح کی رضا کارانہ قربانی ہے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ صلیب کا پیغام، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مسیح نے رضا کارانہ طور پر، یعنی اپنی مرضی سے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ ہاللیلویا! مسیح نے اپنی مرضی سے، یاد رکھیں، مسیح کو کسی نے زبردستی نہیں پکڑا ہے، مسیح کو کسی نے زبردستی صلیب نہیں دیا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی زبردستی اس کے ساتھ ایسا کرے۔ ایک بات ہمیں یاد رکھنی ہے، مسیح کی قربانی پرانے عہد کی قربانیوں کی تکمیل ہے۔ پرانے عہد کی قربانیوں کی کیا ہے؟ تکمیل ہے۔ پرانے عہد کے مطابق خدا کا کلام اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ جو کوئی قربانی کے لیے جانور کو لاتا تو وہ ہمیشہ جانوروں کو باندھا کرتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ باندھتے تھے۔ اس کا ذکر ہمیں بائبل مقدس میں مل جاتا ہے۔ 118ویں زبور کی 27ویں آیت میں لکھا ہے، قربانی کو مذبح کے سینگوں سے باندھو۔ قربانی کو کیا کرو؟ مذبح کے سینگوں سے باندھو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جانور بھاگ جاتے تھے۔ جیسے آج کل آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ نقصان اٹھاتے ہیں جب قربانی ہوتی ہے، جانور بھاگ جاتے ہیں یا کسی بھی طرح سے دوسروں کا، انسانوں کا نقصان۔ اس نقصان سے بچنے کے لیے یہودیوں کے پاس یہ شرع تھی، یہ قانون تھا
کہ جو قربانی ہے یا جانور جو ہے اسے مذبح کے سینگوں سے کیا کر دیا جائے؟ باندھ دیا جائے تاکہ وہ بھاگ نہ سکے۔ کیوں؟ کیونکہ جانور رضاکارانہ طور پر ولنگلی اپنی مرضی سے اپنے آپ کو پیش نہیں کر رہا، اس لیے اسے کیا کیا جاتا تھا؟ باندھا جاتا تھا۔ لیکن خدا یسوع مسیح کے لیے خدا کا کلام ہماری تصدیق کرتا ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 50واں باب اور اس کی 6 آیت اس کو بیان کرتی ہے۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے تو ضرور میرے ساتھ مل کر نکالیں۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 50واں باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، میں نے اپنی پیٹھ پیٹنے والوں کے اور اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالے کی، میں نے اپنا منہ رسوائی اور تھوک سے نہیں چھپایا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ خدا کا بیٹا کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو پیچھے نہیں ہٹایا، میں نے اپنے آپ کو کیا کر دیا ہے؟ پیش کیا ہے۔ اور اس میں کسی نے آ کر مسیح کو پکڑا نہیں ہے بلکہ خود اس نے اپنے آپ کو پیش کر دیا۔ اس کی تصدیق بائبل مقدس کرتی ہے بارہا۔ یاد رکھیں کہ ابھی جب یسوع مسیح کی گرفتاری ہونے والی ہے تو یہودی نہیں چاہتے تھے کہ اسے گرفتار کریں، یہودی اسے گرفتار کرنا نہیں چاہتے تھے۔ کیوں نہیں چاہتے تھے؟ خدا کا کلام اس بات کی تصدیق کرتا ہے۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 26واں باب اس کی 3 آیت سے میں 5ویں آیت تک پڑھوں گا، لکھا ہے، اس وقت سردار کاہین اور قوم کے بزرگ کائفہ نام سردار کاہین کے دیوان خانے میں جمع ہوئے اور مشورہ کیا کہ یسوع کو فریب سے پکڑ کر قتل کریں، مگر کہتے تھے کہ عید میں نہیں، ایسا نہ ہو کہ لوگوں میں بلوا ہو جائے۔ سو یاد رکھیں، یہودی نہیں چاہتے تھے کہ ابھی یسوع مسیح کو پکڑا جائے، وہ چاہتے تھے کہ ہم کب کریں؟ عید کے بعد اسے پکڑیں۔ کب پکڑیں؟ عید کے بعد پکڑیں۔ لیکن یہ گرفتاری کس کی وجہ سے ہوئی ہے؟ یسوع مسیح کی وجہ سے ہوئی ہے، کیونکہ یسوع مسیح عید کے بعد اپنی قربانی نہیں دینا چاہتے ہیں۔ یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ اس کی قربانی جو ہے وہ عید پر ہو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ نبوتیں مکمل ہوں، پروفیسیز جو ہیں ان کی پرفیکشن ہو، تاکہ جو کلام کہا گیا ہے اور جو قربانیوں کا سلسلہ چل رہا تھا اور جو قربانی دی جاتی تھی، اس قربانی کی اصل قربانی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آ سکے۔ اس لیے یسوع مسیح چاہتے تھے کہ عید پر میری قربانی ہو اور یہودی چاہتے تھے کہ عید کے بعد ہو۔ اب یہ فیصلہ ہوا کیسے؟ یہ کام ہوا کیسے کہ یسوع مسیح آ کر اس بات کو یقینی بنائیں، اس بات کو آ کر پکا کریں؟ پتہ کیسے کیا؟ خداوند یسوع مسیح نے جا کر یہ جو کائفہ سردار کاہن ہے اس کا کاروبار تباہ کیا۔ اس وقت جب اس کا کاروبار تباہ ہوا تب انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب یسوع مسیح کو چھوڑنا نہیں ہے۔ پتہ کب اس کا کاروبار تباہ ہوا؟ جب یسوع مسیح ہیکل میں جا کر انہوں نے کبوتر فروشوں کو نکال دیا، انہوں نے بیچنے والوں کو اور انہوں نے ان منی چینجرز کو وہاں سے نکال دیا۔ اگر وہ نہ نکالتے تو ابھی بھی 2 مہینے اور گزر جاتے، لیکن خدا کے کلام کے مطابق مقدس لوکا اس بات کو بیان کرتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے دیکھیے، مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 9واں باب اس کی 51ویں آیت میں لکھا ہے، جب وہ دن نزدیک آئے کہ وہ اوپر اٹھایا جائے تو ایسا ہوا کہ اس نے یروشلیم جانے کو کمر باندھی۔ اس میں یہودیوں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، رومیوں کا عمل دخل نہیں ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ جب وہ دن نزدیک آئے، مقدس پولس گلتیوں کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے 4 باب کی 4 آیت میں بیان کرتے کہ جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو زمین پر بھیجا۔ کیا کیا؟ اپنے بیٹے کو جب وقت پورا ہو گیا۔ سو یاد رکھیں کہ مسیح کے آنے کا ایک وقت مقرر تھا، مسیح کے جان دینے کا ایک وقت مقرر تھا۔ اس لیے خدا کا کلام اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ جب وہ دن نزدیک آئے کہ وہ اوپر اٹھایا جائے تو اس نے کیا کیا؟ یروشلیم جانے کو کمر
बांधी, क्योंकि यरूशलेम में उसने अपने आप को कुर्बान करना था। सारी की सारी कुर्बानियां कहां पे होती थी? यरूशलेम में होती थी। कहां पे होती थी? यरूशलेम में। और इस बात की यहूदी कभी हैकल से बाहर कुर्बानी नहीं करते हैं। यहूदी कभी भी, आज तक यहूदी कुर्बानी नहीं देते, इसलिए क्योंकि हैकल मौजूद नहीं है। उस वक्त भी ऐसा ही था, हैकल मौजूद थी तो हैकल ही में कुर्बानी। इबादतें वो किसी भी जगह कर सकते हैं, इबादत खाने खुले थे तालीम देने के लिए, बच्चों को सिखाने के लिए, ट्रेनिंग के लिए, सब कुछ अवेलेबल है। लेकिन याद रखें कि कुर्बानी सिर्फ और सिर्फ कहां पे की जाती थी? यरूशलेम में की जाती थी, इसलिए क्योंकि वहां पे हैकल है। सो इसलिए खुदा का कलाम बयान करता है, ऐसा हुआ कि उसने यरूशलेम जाने को कमर बांधी। मैं बयान कर रहा हूं कि ये कुर्बानी जो है, ये रज़ाकाराना कुर्बानी दी गई है। किसी ने उसे मजबूर नहीं किया कुर्बानी देने के लिए, क्योंकि खुदा का कलाम इस बात के लिए हमारी तस्दीक करता है। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, मेरे साथ मिलकर निकालिए मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 10वां बाब। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 10वां बाब और इसकी 11वीं आयत में लिखा है, अच्छा चरवाहा मैं हूं, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। 15वीं आयत देखिए, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूं और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं और मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूं। 17वीं आयत देखिए, बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उससे फिर ले लूं, ताकि उससे फिर ले लूं। 18वीं आयत, कोई उसे मुझसे छीनता नहीं है। यीशु मसीह की कुर्बानी रज़ाकाराना कुर्बानी है। उसने खुद अपने आप को, कलाम इस बात की तस्दीक करता है कि कोई मेरी जान को मुझसे छीनता नहीं है मुझे, बल्कि मैं उसे आप ही देता हूं। मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और उसे फिर लेने का भी इख्तियार है। हालेलुया। सो खुदावंद यीशु मसीह की सलीब का पैगाम यह है कि मसीह ने रज़ाकाराना तौर पर अपनी जान कफारे के लिए पेश कर दी। हालेलुया, प्रेज गॉड। मुकद्दस मत्ती बयान करते हैं 26वें बाब की 34वीं आयत में, जब उसे सलीब दिया गया, कलाम में लिखा है कि उसे ऐसी मै पेश की गई, यानी पित्त मिली मै दी गई, मगर उसने चख कर पीना ना चाहा। उसने चख कर पीना ना चाहा। पता है क्यों नहीं पी इस मै को? क्योंकि अगर ये पी लेते तो उनकी जान आसानी से निकल जाती, जान आसानी से निकल जाती। वो तकलीफ जो उठाने के लिए आए थे, वो करब और वो अदालत और वो सजा जो वो अपने ऊपर लेने के लिए आए थे, वो उसको कभी भी बर्दाश्त न करते। ये आम तौर पे हर सलीब उठाने वाले शख्स को मैं पिलाई जाती थी। वहां पर कुछ ऐसी खुदा परस्त औरतें थी जो इसे तैयार करती और जो सलीब उठाने वाले हैं उनको पिलाया करती थी ताकि उनकी जान आसानी से निकल जाए। लेकिन यीशु मसीह ने कलाम में लिखा है कि उसे पीने से इनकार कर दिया है, इसलिए क्योंकि वो अपनी जान इतनी आसानी से देना नहीं चाहते थे। इसलिए कभी कोई ये ना समझे कि उस पर किसी भी तरह से ये जुल्म लादा गया था या उसे वो जबरदस्ती पकड़ा गया, गिरफ्तार किया गया। ये सब कुछ रज़ाकाराना तौर पर किया गया। यीशु मसीह ने विलिंगली, यानी अपनी आजाद मर्जी के तहत ऐसा किया, उसे किसी ने मजबूर नहीं किया। प्रेज गॉड। सो सलीब का पैगाम, कलाम बयान करता है, सलीब का पैगाम जो है वो हलाक होने वालों के नजदीक क्या है? बेवकूफी है। सो बेवकूफी यही है, यहां तक कि खुदा के कलाम में खुदावंद यीशु मसीह को भी इस पैगाम की वजह से दीवाना कहा गया है। क्या कहा है? कि ये दीवाना है, दीवानों किसी बातें करता है। सो याद रखें कि अगर आज लोग हमें ये कहते हैं कि ये क्या बेवकूफी वाला कलाम है,
کہ خدا کو صلیب پہ چڑھا دیا گیا, خدا کو مصلوب کر دیا گیا, خدا کو انسانوں نے مارا. یہ کیا بے وقوفی کا کلام ہے؟ یہ لوگ جو بے وقوفی کا پیغام, اس پیغام کو کہتے ہیں, کلام بیان کرتا ہے کہ یہ سب ہلاکت کے فرزند ہیں. یہ سب کیا ہیں؟ ہلاکت. کلام میرے ساتھ دیکھیے مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا 10واں باب اور اس کی 20ویں آیت. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے تو آپ ضرور میرے ساتھ مل کر نکالیں. ان میں سے وہ تیرے تو کہنے لگے کہ اس میں بدروح ہے اور وہ دیوانہ ہے. اور وہ کیا ہے؟ دیوانہ ہے. وہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ صلیب کی باتیں کرتا ہے. وہ کون سی باتیں کرتا ہے؟ صلیب کی باتیں کرتا ہے. وہ دیوانہ ہو گیا ہے. وہ اس میں یا تو بدروح ہے. یہ یسوع مسیح کے بارے میں یہودی کہا کرتے تھے. اب یہ باتیں غیر ایمانداروں کے لیے بڑی حیران کن ہیں, پریشان کر دینے والی ہیں کہ یہ کیسا پیغام ہے. اب خدا کا کلام ہماری رہنمائی اس طرح سے کرتا ہے. یہ پیغام یسوع مسیح نے جب وہ زمینی خدمت سر انجام دے رہے تھے تب بھی یہ پیغام جو تھا یہ لوگوں میں گردش کر رہا تھا, اور تب بھی لوگ اس کے منکر تھے. اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا 16واں باب, بس ہم جلد اس کو ختم کریں گے. مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا 16واں باب اور اس کی 21ویں آیت سے 23ویں آیت تک لکھا ہے. مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا 16واں باب اور اس کی 21ویں آیت سے 23ویں آیت تک. خدا ان کے زندگی بخش پاک کلام میں یہ لکھا ہے. اس وقت سے یسوع اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنے لگا کہ اسے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اور بزرگوں اور سردار کاہنوں اور فقیہوں کی طرف سے بہت دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے اور تیسرے دن جی اٹھے. اس پر پترس اس کو الگ لے جا کر ملامت کرنے لگا کہ ایک خداوند خدا نہ کرے یہ تجھ پر ہرگز نہیں آنے کا. اس پر اس نے پھر کر پترس سے کہا, اے شیطان میرے سامنے سے دور ہو, تو میرے لیے ٹھوکر کا باعث ہے, کیونکہ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمیوں کی باتوں کا کیا کرتا ہے. خدا کی باتیں کیا ہیں کہ مسیح کیا ہو, مصلوب ہو, یروشلم جائے, قتل کیا جائے. پترس کہہ رہا ہے کہ خدا نہ کرے کہ یہ دن تیری زندگی میں, وہ بھی مسیح کی صلیب کا انکار کر رہا ہے. اور مسیح نے اسے کہا ہے کہ اے شیطان, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی مسیح کی صلیب کے خلاف ہے اس کی سوچ دراصل ابلیس کی سوچ ہے. کس کی سوچ ہے؟ ابلیس. کس لیے یسوع مسیح نے واضح کہا کہ اے شیطان دور ہو, کیونکہ یہ پیغام, یہ جو تیرے اندر بات ہے یہ میری نہیں ہے, کیونکہ میری تعلیم یہ ہے کہ میں مصلوب کیا جاؤں گا, میں یروشلم میں قتل کیا جاؤں گا, میری حقارت کی جائے گی, بے عزتی کی جائے گی. لیکن تو کہتا ہے کہ خدا نہ کرے کہ تیری زندگی میں ایسا دن آئے, خدا نہ کرے. تو یسوع مسیح نے, اور اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ وہ یہاں تک اس بات کے لیے بضد تھا, یسوع مسیح کی گرفتاری کے لیے جب سپاہی آئے تو اس نے ایک سپاہی کا کان بھی اڑا دیا, کیونکہ ابھی تک وہ مسیح کی صلیب کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس کے بعد بھی جب وہ انکار کر, میں قسم کھاتا ہوں کہ میں اس کا ساتھی نہیں, تب بھی اس نے مسیح کی صلیب کو قبول نہیں کیا. آئے میرے ساتھ دیکھیں مقدس پترس رسول کا پہلا عام خط, اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے. مقدس پترس رسول کا
پہلا عام خط اس کا دوسرا باب اور اس کی 24ویں آیت لکھا ہے، وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جیئیں۔ کون کہہ رہا ہے؟ او خدا دے لوگوں کی ہو گیا تھا۔ کون کہہ رہا ہے؟ پترس کہہ رہا ہے۔ کون؟ پترس کہہ رہا ہے۔ یہ وہ جو مسیح کی صلیب کا منکر ہے، یہ وہ جو مسیح کی صلیب کو نہیں مانتا ہے، یہ وہ جو ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مسیح نے کہا کہ مجھے یروشلم جانا ہے، صلیب اٹھانی ہے، قتل ہونا ہے، بزرگوں کے ہاتھوں ذلیل و خوار ہونا ہے، لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن جب اسے صلیب کا مکاشفہ مل گیا، جب اس نے صلیب کے پیغام کو سمجھ لیا کہ صلیب ہے کیا چیز، صلیب پیغام کیا دیتی ہے، تب خدا کا کلام یہ کہتا ہے، آپ دوبارہ سنیں پھر سمجھ آئے گی، پہلے تو آپ نے انسنی کر دی۔ لکھا ہے وہ آپ ہمارے گناہوں کو، یہ کون کہہ رہا ہے؟ پترس کہہ رہا، انکار کرنے والا، وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا۔ آج جب اسے سمجھ آئی کہ صلیب کا پیغام کیا ہے تو اس بات کا اقرار کرتا ہے، اعلان کرتا ہے، اظہار کرتا ہے، اس بات کے لیے لوگوں کو تعلیم دیتا ہے کہ صلیب کا پیغام کیا ہے۔ صلیب کا پیغام یہ ہے کہ وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جیئیں۔ ہاللیلویا۔ تو کس لیے صلیب گیا ہے؟ ہمارے لیے۔ کس لیے گیا ہے؟ صلیب کا پیغام نجات کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام جو ہے یہ زندگی کا پیغام ہے۔ اس لیے مقدس پالوس یہ کہہ رہے ہیں کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک کیا ہے؟ بے وقوفی ہے، لیکن ہم یعنی ان سب لوگوں کے لیے جو صلیب کے پیغام کو سمجھ جاتے ہیں، ان کے لیے کیا ہے؟ یہ خدا کی قدرت ہے۔ یہ خدا کی کیا ہے؟ قدرت ہے۔ مقدس پالوس اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، اس بات کو بیان کر رہے ہیں۔ اسی خط میں اگر آپ مقدس پالوس رسول کا کرنتھیوں کی کلیسیا کے نام لکھا گیا خط دیکھیں، پہلا خط اور اس کا دوسرا باب، اس کی پہلی 2 آیات جو ہیں، جو فلسفے اور صلیب کے پیغام کی ہم بات کر رہے ہیں، پہلی 2 آیات میں لکھا ہے، اے بھائیو، جب میں تمہارے پاس آیا اور تم میں خدا کے بھید کی منادی کرنے لگا تو اعلیٰ درجے کی تقریر یا حکمت کے ساتھ، حکمت یعنی وہی فلسفہ جو رومی فلسفہ ہے یا جو یونانی فلسفہ ہے، اس کی بات نہیں، بلکہ کہتا ہے کیونکہ میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ تمہارے درمیان یسوع مسیح بلکہ مسیح مصلوب کے سوا اور کچھ نہ جانوں۔ ہاللیلویا۔ سب سے معتبر تعلیم جو ہے، سب سے معتبر جو کلام ہے، وہ صرف اور صرف زندہ خدا کی یہ باتیں، یہ الہام ہے۔ اور اگر کوئی لمبی چوڑی تقریریں کر کے عجیب عجیب بڑے بڑے سے لفظ بول کے اور ادھر ادھر کی زبانیں بول کے آپ کو امپریس کرے اور دیگر کتابوں کا حوالہ دے، تو میں اس بات کے لیے ہمیشہ سب لوگوں کو یہ سکھاتا اور بتاتا ہوں کہ ان لوگوں سے امپریس ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ بائبل مقدس کی توہین کرتے ہیں۔ ہمارے لیے سب سے بڑا سورس کیا ہے؟ بائبل مقدس۔ جو نہیں مانتے وہ نہ مانے، لیکن ہم خدا کے کلام کے علاوہ کسی اور کو مستند ذریعہ نہیں مانتے ہیں۔ خدا کا کلام اس بات کی یہاں تصدیق کر رہا ہے، بیان کر رہا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک کیا ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ خدا ہم اپنے کلام کے وسیلے برکت بخشے۔